अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम उस सरजमीन की सैर करने जा रहे हैं जिसे पूरी दुनिया के सयाहों का घर कहा जाता है। यहाँ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कजन हजरत कुसम रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया गया था। इनको शाह जिंदा क्यों कहा जाता है? इस सरजमीन को अमीर तैमूर की सरजमीन क्यों कहा जाता है? अमीर तैमूर कौन थे जिन्होंने 42 मुल्कों को फतह किया? यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा हाथ से लिखा गया कुरान करीम भी मौजूद है। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं उज़्बेकिस्तान के शहर समरकंद की। वीडियो में हम देखेंगे यहाँ के कदीम मुकामात, सदियों पुराने बाजार और लोगों का रहन सहन। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। समरकंद ये शहर उज़्बेकिस्तान की हजारों साल पुरानी तारीख रखने वाली सरजमीन है। इस शहर को द टूरिस्ट कैपिटल इन द वर्ल्ड भी कहा जाता है। ये शहर कई 100 सालों से पूरी दुनिया के सयाहों का पसंदीदा मुकाम रहा है और आज भी है। समरकंद शहर 120 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है और यहाँ 6 लाख के करीब लोग रहते हैं। ये शहर इतना खूबसूरत और तारीखी है कि आप जिस भी जानिब जाएंगे दीवाने हो जाएंगे। समरकंद को अमीर तैमूर का घर क्यों कहा जाता है और अमीर तैमूर कौन थे? चलिए मैं आपको बताता हूँ। दरअसल ये एक मुसलमान बादशाह थे जो उज़्बेकिस्तान की सरजमीन पर पैदा हुए और ये दुनिया के आखिरी बहादुर फातेह थे जिन्होंने दुनिया के 42 मुल्कों को फतह किया। अमीर तैमूर की सल्तनत तुर्की से लेकर हिंदुस्तान, अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान और ईरान से होती हुई उज़्बेकिस्तान तक पहुंचती थी। ये तैमूरी सल्तनत के सबसे बड़े फातेह थे। अमीर तैमूर का मकबरा समरकंद शहर में पूरी शान शौकत के साथ मौजूद है, जिसके अंदर काले पत्थर वाली कब्र अमीर तैमूर की है और बाकी कब्रें इसके बेटे और उस्ताद इकराम की हैं। अमीर तैमूर के मकबरे के गुंबद की डिजाइनिंग में सिर्फ 6 किलो सोना इस्तेमाल किया गया और इसके अलावा बेशुमार जगहों पर। अमीर तैमूर जब हिंदुस्तान को फतह करने निकला तो पाकिस्तान के जिस भी शहर से गुजरता गया ईंट से ईंट बुझाता गया। इसने मुल्तान शहर में भी बहुत तबाही मचाई, ये सबको कत्ल करवाता गया। अमीर तैमूर बेशक एक बहादुर मुसलमान बादशाह था, लेकिन बहुत जालिम भी था। ये सवाए उलमाए कराम, मुफ्तियाने कराम और आलिम दीन को छोड़कर बच्चों तक को कत्ल करवा देता था। ये जो मकबरा आप देख रहे हैं, इसके बिल्कुल सामने मस्जिद और मदरसा भी है जो इसी ने तामीर करवाया था। अमीर तैमूर के मकबरे के साथ बीबी खानिम का मकबरा भी मौजूद है जो इंतहाई बड़ा और खूबसूरत है। ये अमीर तैमूर की पसंदीदा बेगम थी और चंगेज खान की रिश्तेदार। चलिए अब मैं आपको शाह जिंदा हजरत कुसम बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो के मजार मुबारक का दीदार करवाता हूँ। आप रदी अल्लाह ताला अन्हो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम थे और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे। आप रदी अल्लाह ताला अन्हो हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते थे और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाहरी वफात के बाद आपने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मिलकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक जिस्म कब्र अनवर में उतारा था। आप रदी अल्लाह ताला अन्हो खुरासान के लश्कर के साथ समरकंद आए और यहाँ आपकी शहादत हुई। आपका मजार मुबारक बहुत खूबसूरत है और बहुत बड़ा भी। सालाना लाखों मुसलमान यहाँ हाजिरी देने के लिए आते हैं। आपको शाह जिंदा इसलिए कहा जाता है कि उज़्बेकिस्तान के लोगों का मानना है कि आप आज भी कब्र अनवर में जिंदा हैं और मेरा ये ईमान है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबी अकराम सिर्फ ज़ाहरी वफात पाकर इस दुनिया से गए हैं और तमाम सहाबी अकराम अपनी कब्र अनवर में जिंदा हैं। नाज़रीन, समरकंद की ये तमाम कदीम इमारतें मिलती जुलती शक्ल की हैं और एक ही तर्ज पर बनाई गई हैं। नाज़रीन, हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक भी समरकंद में मौजूद है जो रसूल खुदा अज़्ज़ा वजल थे। आपकी कब्र मुबारक 18 मीटर लंबी है। ये मजार मुबारक पिस्ते और खुबानियों के दरख्तों के दरमियान एक पहाड़ी पर मौजूद है। इस मकबरे को अमीर तैमूर ने तामीर करवाया था।
بعض روایات سے ملتا ہے کہ اس قبر میں حضرت دانیال علیہ السلام کا پورا جسم مبارک نہیں بلکہ صرف ایک بازو دفن ہے۔ باقی اندر کے کیا راز ہیں یہ میرا رب بہتر جانتا ہے۔ پوری دنیا سے مسلمان، یہودی اور عیسائی سب یہاں حاضری کے لیے آتے ہیں، کیونکہ امیر تیمور کے دور میں یہ تمام مذاہب کے لوگ حضرت دانیال علیہ السلام کے مزار مبارک پر حاضری دینے کے لیے آتے تھے اور سب مانتے تھے۔ امیر تیمور کے مزار کے باہر دنیا کا سب سے بڑا ہاتھ سے لکھا ہوا قرآن کریم بھی موجود ہے۔ یہ قرآن کریم صدیوں پرانا ہے۔ چلیے اب ہم سمرقند کے خوبصورت بازار دیکھتے ہیں۔ سمرقند کا سیوب بازار یہاں کا قدیم ترین بازار ہے۔ یہ بازار صدیوں سے یہاں آباد ہے۔ اس بازار کو سلک روڈ کا بازار بھی کہتے ہیں، جو دنیا کا سب سے پرانا اور لمبا روڈ ہے۔ اس بازار میں سمرقند کی پرانی ثقافت دیکھنے کو ملتی ہے۔ رنگ برنگے برتن، خوبصورت اور اعلیٰ کوالٹی کا کپڑا، کھانے پینے کی اشیاء، ہاتھ سے بنائے جانے والے قالین، خشک میوہ جات اور باقی زندگی کی تمام ضروریات کی اشیاء یہاں سے بآسانی مل جاتی ہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں سب چیزیں بہت سستی ہیں، خاص طور پر خشک میوہ جات۔ سمرقند شہر میں بننے والی ٹریڈیشنل روٹی بہت مزیدار اور خوبصورت ہوتی ہے۔ یہ روٹی بازاروں میں سٹالز لگا کر بیچی جاتی ہے۔ یہاں لوگ گھروں میں روٹی بہت کم بناتے ہیں، زیادہ تر باہر سے خریدتے ہیں۔ یہ روٹی 2 مہینوں تک خراب نہیں ہوتی۔ یہاں زیادہ تر کھانے تندور اور بھٹیوں میں بنائے جاتے ہیں۔ سمرقند کے لوگ بہت اچھے ہیں۔ عورتیں رنگ برنگے خوبصورت لباس پہنتی ہیں، سر پر ٹوپی رکھتی ہیں۔ یہاں عورتیں جیولری کا استعمال بہت زیادہ کرتی ہیں۔ مرد حضرات لمبا کوٹ نما ڈریس پہنتے ہیں اور سر پر ٹوپی رکھتے ہیں۔ اگر ہم سمرقند کی شادیاں دیکھیں تو حیران رہ جائیں، کیونکہ یہاں حسن بہت زیادہ ہے۔ عورتیں اتنی خوبصورت ہیں کہ جیسے آسمان سے پریاں اتری ہوں۔ سفید رنگ اور نئے نقش، سبحان اللہ۔ یہاں شادیوں میں عورتیں لمبی لمبی فراقیں پہنتی ہیں۔ یہ لوگ شادیاں زیادہ تر میرج ہالز میں کرتے ہیں۔ سب لوگ مل جل کر ڈانس کرتے ہیں۔ دلہا دلہن ایک خاص قسم کا لباس پہنتے ہیں، جو زیادہ تر یہاں کا ٹریڈیشنل لباس تصور کیا جاتا ہے۔ کھانے یہ لوگ پلیٹوں اور ڈشز میں خوبصورتی کے ساتھ سجا کر پیش کرتے ہیں۔ یہ یہاں کا رواج ہے۔ یہ لوگ شادی کے فوراً بعد عمرہ کرنے لازم جاتے ہیں۔ ان کے کھانوں میں گھوڑے کے گوشت سے تیار کردہ ڈشز شوق سے کھائی جاتی ہیں۔ ناظرین، پورے ازبکستان سمیت سمرقند کے لوگ بھی بزکاشی نامی کھیل شوق سے کھیلتے ہیں۔ یہ کھیل گھوڑوں پر بیٹھ کر کھیلی جاتی ہے۔ اس کھیل میں ایک ذبح کی ہوئی بکری کو گھوڑوں پر بیٹھ کر ایک خاص پوائنٹ تک لے جایا جاتا ہے۔ جو جیتتا ہے اسے یہ بکری اور انعامات کے طور پر کچھ پیسے دیے جاتے ہیں۔ یہ کھیل منگولوں سے منسوب کیا جاتا ہے۔ افراسیب میوزیم یہ سمرقند کا سب سے بڑا اور پرانا میوزیم ہے، جہاں سالانہ 20 لاکھ سے زائد لوگ وزٹ کرتے ہیں۔ یہ میوزیم بہت بڑا ہے۔ اس کے اندر 4000 سالوں پرانے نوادرات بھی موجود ہیں۔ امیر تیمور کے دور کے برتن اور جنگی ساز و سامان بھی موجود ہے۔ اس میوزیم میں انسانی کھوپڑیاں بھی رکھی گئی ہیں جو پرانے جنگجوؤں کی ہیں۔ اس میوزیم کی ٹکٹ 50,000 سوم کی ہے، جو پاکستانی 1000 روپیہ بنتا ہے۔ ناظرین، سمرقند شہر کے بیچ سے سلک روڈ گزرتا ہے، جو چائنا سے چلتا ہے اور یورپ تک جاتا ہے۔ صدیوں پہلے یہ روڈ دنیا کا سب سے بڑا تجارت کا ذریعہ تھا۔ اس روڈ کی سائیڈوں پر سمرقند کی خوبصورت عمارتیں بنی ہوئی ہیں۔ صفائی اتنی ہے کہ کیا کہنے۔ بس ٹرانسپورٹ کا بہترین نظام موجود ہے۔ شہر کے اندر ٹرام ٹرین بھی چلتی ہے۔ سمرقند شہر میں آپ کو ہوٹلز اور ریسٹورنٹس بآسانی مل جائیں گے، جو کہ انتہائی سستے ہیں۔ یہاں ہوم ڈیلیوری سروسز بھی موجود ہیں۔ مسلمان ملک ہونے کی وجہ سے یہاں کھانے زیادہ تر حلال ہی ملتے ہیں۔ اس شہر میں بے شمار خوبصورت پارک موجود ہیں۔ یہ بات تو ماننی پڑے گی کہ سمرقند ایک صاف ستھرا اور خوبصورت شہر ہے، جو حقیقت میں پوری دنیا کے سیاحوں کا پسندیدہ مرکز ہے۔ یہ شہر صدیوں پرانی ثقافت کو آج بھی زندہ رکھے ہوئے ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری سمرقند کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ ناصر، خدا حافظ۔